वज़ीर-ए-आज़म का अमरीकी सदर की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ में प्रोजेक्ट फ्रीडम रोकने का खैर मकदम। तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए मुकालमे और सिफारतकारी की मुकम्मल हिमायत करते हैं। उम्मीद है ताज़ा तरीन पेशरफ़्त खित्ते में देर पा अमन व इस्तेहकाम के मुआहदे पर मुंतज होगी। शहबाज शरीफ ने ट्रंप का इक़दाम जुर्रतमंदाना करार दे दिया। पाकिस्तान और दीगर ममालिक की दरख्वास्त पर सदर ट्रंप का आबनाए हुर्मुज़ में फ़ौजी ऑपरेशन आर्जी तौर पर रोकने का ऐलान। प्रोजेक्ट फ्रीडम मुअत्तल कर दिया। ईरान के खिलाफ नाकाबंदी मुकम्मल तौर पर बरकरार रखने का ऐलान। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की सऊदी हम मनसब से टेलीफोनिक गुफ्तगू। खित्ते के ममालिक के दरमियान सिफारतकारी जारी रखने पर इत्तेफाक। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की बीजिंग में चीनी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी और इसराइल की ईरान के खिलाफ फ़ौजी कार्रवाइयाँ गैर कानूनी करार दे दी। ईरानी सदर ने अमरीका को खबरदार किया है कि वो धमकियां देना बंद कर दे। वाज़े किया कि जबर के सामने ईरानी सर नहीं झुकाएंगे। इराक़ी वज़ीर-ए-आज़म से गुफ्तगू में ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने अमरीकी मुतालबात मानना नामुमकिन करार दे दिए। मुत्तहिदा अरब अमारात ने दूसरे रोज़ भी मिसाइल और ड्रोन्स हमलों का दावा कर दिया। फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम ने ईरान की तरफ से आने वाले मिसाइलों और ड्रोन्स को रोका। अमाराती वज़ारत दिफ़ा का एक्स पैगाम। यूएई ने ईरान को ज़ाहिर अमन के लिए ख़तरा और बहरान में इजाफ़े का ज़िम्मेदार करार दे दिया। तर्जुमान ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने वाज़ेह किया है कि ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात पर कोई हमला नहीं किया। अमारात ने ईरान के खिलाफ कार्रवाई की तो सख्त जवाब दिया जाएगा। तर्जुमान ने अमाराती वज़ारत दिफ़ा का बयान मुकम्मल झूठ और बेबुनियाद करार दे दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का आबनाए हुर्मुज़ में तसादुम के दौरान 10 आम शहरी हलाक होने का दावा। अमरीकी फ़ौज के लिए ख़तरा बनने वाले ड्रोन और बोट्स को निशाना बनाने का सिलसिला जारी रखने का ऐलान। मार्को रूबियो का कहना है कि ईरान को हकीकत तस्लीम करके मुज़ाकरात की मेज़ पर आना चाहिए। बरतानवी मैरीटाइम एजेंसी का आबनाए हुर्मुज़ में एक और बहरी जहाज़ पर हमले का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक कार्गो जहाज़ को नामालूम प्रोजेक्टाइल से निशाना बनाया गया। फौरी तौर पर नुकसान की तफसीलात मालूम नहीं हो सकी। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में मामूली कमी। ब्रेंट क्रूड ऑयल $108 फी बैरल हो गया। अमरीकी खाम तेल की कीमत $100 फी बैरल पर आ गई। डॉन मीडिया के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में ब्रीथ पाकिस्तान आलमी माहौलियाती कॉन्फ्रेंस। CEO डॉन मीडिया ग्रुप नाज आफरीन सहगल्ला खानी ने मेहमानों को खुश आमदीद कहा और माहौलियाती तब्दीली से पाकिस्तान को पहुंचने वाले नुकसानात पर रोशनी डाली। सेनेटर शहरी रहमान का कहना था कि पाकिस्तान को तेज़ी से बढ़ते हुए माहौलियाती चैलेंजेस का सामना है। दो 2022 के सैलाब ने पाकिस्तानी मईशत को बहुत नुकसान पहुंचाया। ब्रीथ पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस से खिताब में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना था कि मौसमियाती तग़य्युर के नुकसानात से बचाव के लिए अमली इक़दामात ज़रूरी हैं। ग्रीन इकॉनमी की जानिब मुंतकिल होना वक्त की अहम ज़रूरत करार दिया। वफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक ने मौसमियाती तब्दीली असर हाजिर का सबसे बड़ा चैलेंज करार दे दिया। ब्रीथ पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस से खिताब में मुसद्दिक मलिक का कहना था कि मौसमियाती तब्दीली से पाकिस्तान ने बेपनाह नुकसान उठाया। वाज़ेह किया कि माहौलियाती तब्दीली के असरात दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान तो सिर्फ 1% कार्बन पैदा करता है। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने मार्का हक पाकिस्तान की फैसला कुन अस्करी बरतरी और फौलादी कौमी इत्तेहाद का नाकाबिल तर्दीद सबूत करार दे दिया। वाज़ेह किया कि मार्का हक की अजीम फतह ने भारत को पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत और कौमी इत्तेहाद का वाज़ेह और दो टोक पैगाम दिया। मार्का हक सिर्फ एक यादगार वाक़या नहीं बल्कि एक वाज़ेह लकीर है जो हमेशा के लिए खींच दी गई है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने वाज़ेह किया है कि मार्का हक एक दिन मनाने की बात नहीं। भारत ने बगैर शवाहिद पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया। सवाल उठाया कि भारत इंसाफ के उसूल के मुताबिक पहलगाम के वाक़े को बैनुल अक़वामी अदालत क्यों नहीं ले गया।
سپریم کورٹ اور وفاقی آئینی عدالت ایک دوسرے کے ماتحت نہیں، ہم پلہ عدالتیں ہیں۔ وفاقی آئینی عدالت کے فیصلے قانونی اصولوں کے حوالے سے دیگر عدالتوں پر لازم ہوں گے۔ آرٹیکل 189 ایک عدالت کو دوسری عدالت کے ماتحت نہیں بناتا۔ آئینی اور غیر آئینی مقدمات کو ایک ساتھ چلانا آئینی پیچیدگیاں پیدا کر سکتا ہے۔ وفاقی آئینی عدالت کے دائرہ اختیار پر تفصیلی فیصلہ جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بی بی تک ذاتی معالج کی رسائی اور فیملی ملاقات کی درخواست پر سماعت۔ سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوئے۔ منگل کو دوبارہ سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل طلب۔ بشرا بی بی کی طبی حالت اور جیل ملاقاتوں کے حوالے سے تفصیلات بھی طلب کر لیں۔ پنجاب کی ترقی کا سنہرا دور شروع ہو گیا۔ 3000 سے زائد مراکز صحت کا اسٹیٹ آف دی آرٹ ہیلتھ کلینک میں بدلنے سے ہیلتھ کلچر بدل گیا۔ پنجاب کا پہلا سرکاری کینسر اسپتال اور نواز شریف میڈیکل سٹی کو جلد از جلد مکمل کریں گے۔ پہلا سرکاری آٹزم اسکول مریض بچوں کے لیے روشنی کی کرن ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ارکان اسمبلی سے گفتگو۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سملی ڈیم کا دورہ، ڈیم کے اطراف علاقے کا جائزہ لیا، تفریحی سرگرمیوں کے فروغ اور ڈیولپمنٹ کا پلان طلب کر لیا۔ چارسدہ میں مولانا شیخ ادریس کے قتل کی پولیس نے سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کر لی۔ ایک ملزم کی شناخت ہو گئی، پولیس نے گرفتاری کے لیے چھاپے مارنے شروع کر دیے۔ شیخ ادریس کی گاڑی کے ڈرائیور کا بیان ریکارڈ کر لیا گیا۔ کوئٹہ میں پولیس کی فائرنگ سے کار سوار نوجوان کی ہلاکت کیس میں 3 پولیس اہلکاروں کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ واقعے کی انکوائری کے لیے تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی گئی۔ سندھ میں 11 مئی تک شدید گرمی کی لہر برقرار رہنے کا امکان، محکمہ موسمیات نے سندھ کے لیے ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا۔ دادو، جیکب آباد، لاڑکانہ اور سکھر میں درجہ حرارت 49 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کی پیش گوئی۔ پاکستان کا مزید ایل این جی کے لیے اسپاٹ خریداری کا فیصلہ، عالمی کمپنیوں سے 2 ایل این جی کارگوز کے لیے بولیاں طلب کر لی گئیں۔ پاکستان ایل این جی لمیٹڈ نے 7 مئی تک بولیاں طلب کر لیں، اسی دن بولیاں کھولی جائیں گی۔ کراچی سمیت ملک بھر کے لیے سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی سستی ہونے کا امکان، بجلی صارفین کو 63 ارب 94 کروڑ روپے کے ریلیف کے لیے نیپرا میں درخواست دائر، نیپرا کی جانب سے درخواست پر 19 مئی کو سماعت ہوگی۔ برسوں سے بند ڈیرہ اسماعیل خان ایئرپورٹ بحال ہو گیا، وزیر دفاع خواجہ آصف کا پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی اور وزارت دفاع کو خراج تحسین۔ اور آسٹریلین رائل ملٹری کالج ڈینٹرون کی پاسنگ آؤٹ پریڈ، پاکستانی آرمی کیڈٹ سردار ارسام عباس اور آل بیسٹ فارن ملٹری کیڈٹ قرار۔ آئی ایس پی آر کے مطابق کامیابی پاک فوج کی جونیئر قیادت کے اعلیٰ پیشہ ورانہ معیار، عزم اور بہترین کارکردگی کا مظہر ہے۔